पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान किया है 17 फरवरी को यानी हफ्ते के रोज मुल्क गीर एहतजाज करेंगे। पीटीआई वफ्द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात, हफ्ते के रोज मुल्क गीर एहतजाज का ऐलान। बैरिस्टर सैफ कहते हैं इस वक्त तक तहरीक चलाएंगे जब तक गज़ब शुदा हक वापस नहीं मिल जाता। आने वाले वक्त के लिए हम बातचीत करते हुए आगे बढ़ेंगे। हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि हमारा मुद्दा पहले से ही वही है जो पीटीआई ने सामने रखा। इस इलेक्शन से सियासी और मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। बानी पीटीआई की हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कमर जावेद बाजवा के कहने पर लाई गई। मौलाना फजलुर रहमान का निजी टीवी को इंटरव्यू, बोले कि मैं अदम एतमाद के हक में नहीं था, चाहता था तहरीक के जरिए उस वक्त की हुकूमत हटाई जाए। फैज़ हमीद मेरे पास आए और कहा कि जो करना है सिस्टम के अंदर रह कर करें। अदम एतमाद से इनकार करता तो कहा जाता कि मैंने बानी पीटीआई को बचाया। बज़ाहिर इलेक्शन में धांधली का फायदा मुस्लिम लीग नून को हुआ। अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। पंजाब में वजीर आला का कैंडिडेट हमारा मियां असलम साहब होंगे। बलोचिस्तान में हमारा सीएम का कैंडिडेट सालार साहब होंगे। पीटीआई ने उमर अयूब को वजीर आज़म का उम्मीदवार नामजद कर दिया। असलम इकबाल पंजाब, सालार काकड़ बलोचिस्तान के वजीर आला के उम्मीदवार नामजद। आकिबुल्लाह को स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का उम्मीदवार नामजद कर दिया गया। तहरीक इंसाफ का हफ्ते को मुल्क भर में एहतजाज का भी ऐलान। असद कैसर और बैरिस्टर गौहर की बानी चेयरमैन से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। गौहर खान का 180 नशिस्तें जीतने का फिर दावा। कहा कि जब तक मैंडेट नहीं मिलता अपोजिशन में बैठेंगे, किसी जमात के साथ पावर शेयरिंग नहीं करेंगे। अमेरिका से मुदाखलत का नहीं, इलेक्शन में धांधली के हवाले से बात करने का कहा। हमारा मैंडेट छीना गया, अगर ऐसा ना होता तो हम हुकूमत बनाने की पोजीशन में होते। रहनुमा पीटीआई बैरिस्टर सैफ की एक न्यूज़ के प्रोग्राम रेड जोन फाइल्स विद फहद हुसैन में गुफ्तगू। कहा कि हमें मौलाना फजलुर रहमान की ज़ात से कोई इख्तलाफ नहीं, पीपल्स पार्टी और नून लीग से किसी किस्म का ताउन न करने का फैसला हुआ है। शहबाज शरीफ को सख्त हालात में चलने का तजुर्बा है। नवाज शरीफ ने पहले ही कह दिया था कि मखलूत हुकूमत मुल्की मसाइल हल नहीं कर पाएगी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अज़मा बुखारी की एक न्यूज़ के प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स विद मालिक में गुफ्तगू। कहती हैं पीटीआई के लोग कह रहे हैं कि पेशावर को ढाका बना देंगे। ये लोग मुल्क में सिर्फ फितना और फसाद फैलाना चाहते हैं। मौलाना फजलुर रहमान हमारे बड़े, जो बात भी करें हम कोई जवाब नहीं देंगे। मौलाना छोड़ गए सारा बोझ नून लीग पर। वफाक और पंजाब में हुकूमत साजी पर नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर मुकम्मल। दोनों सियासी जमातों के नुमाइंदों ने एक दूसरे को अपनी तरजीहात से आगाह किया। हुकूमत साजी के हवाले से फार्मूले पर बातचीत में पेशरफ। कमेटियों की मुशावरत की तीसरी नशिस्त कल होगी। दोनों कमेटियों के अरकान तीसरे राउंड से कबल अपनी पार्टियों की क़यादत से मुशावरत करेंगे। एमक्यूएम की तमाम जमातों को मिल बैठने की दावत। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि एमक्यूएम ने अपना मैंडेट वापस हासिल कर लिया। पीपल्स पार्टी ने कराची में 7 नशिस्तें कैसे जीतनी? सियासत के बजाय सबको रियासत बचाने के लिए कुर्बानी देना पड़ेगी। इस्टेब्लिशमेंट को निशाना बनाना मुल्क की खिदमत नहीं। मौजूदा हालात मुश्किल फैसलों के मुतकादी हैं। ये आग लगाने का नहीं, बुझाने का वक्त है। मुस्तफा कमाल ने कहा कि पीटीआई नफरत की सियासत कर रही है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से फिर मुलाकात। सूबे की मौजूदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। आईजी ने नामजद वजीर आला को अमन अमान की सूरत हाल से आगाह किया। जाती उमरा में मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का मुशावरती इजलास भी हुआ। वफाक और पंजाब में हुकूमत साजी के हवाले से मुशावरत। इत्तेहादी जमातों से बातचीत पर भी तबादला ख्याल। मरियम नवाज को वजीर आला बनाने की तैयारी। आज़ाद अरकान की शमूलियत का सिलसिला जारी। नून लीग का नंबर पूरे करने का दावा। 16 आज़ाद उम्मीदवारों की शमूलियत से जनरल नशिस्तों की तादाद 153 हो गई। ख़वातीन और अक़लियतों की 37 मखसूस नशिस्तें मिलने पर तादाद 190 हो जाएगी। पंजाब असम्बली में कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए 186 अरकान की हिमायत दरकार। पंजाब में पहले मरहले में 30 रुकनी काबीना बनाए जाने का इम्कान। पुराने वज़रा के साथ नए चेहरे लाने का भी फैसला।
قاف لیگ کا نون لیگ سے پنجاب اسمبلی کی اسپیکرشپ کا مطالبہ کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع قاف لیگ کے مطابق مطالبہ پورا نہ ہوا تو اہم وزارت مانگی جائے گی۔ پنجاب اسمبلی کے اسپیکر اور وزارت کے امیدوار چودھری شافع حسین ہوں گے۔ ڈپٹی اسپیکر کے عہدے پر بھی معاملات طے ہونے کی امید۔ مسلم لیگ قاف کے علاوہ پیپلز پارٹی کی بھی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے عہدے پر نظریں۔ سندھ کی وزارت اعلیٰ کا تاج کس کے سر سجے گا؟ مراد علی شاہ پھر فیورٹ، تیسری بار وزیر اعلیٰ بننے کا امکان۔ سندھ کابینہ ابتدائی طور پر 17 رکنی ہو گئی، پرانے اور نئے وزراء کو شامل کیا جائے گا۔ پرانے شہروں میں شرجیل انعام میمن، ناصر شاہ، سعید غنی، ساجد جوکھی اور امتیاز شیخ شامل۔ نئے وزراء میں ضیاء، پیر مجید، ریاض شرازی کی شمولیت کا امکان۔ شرجیل میمن کو ممکنہ طور پر اطلاعات کا تحفہ ملنے کی۔ انتخابی نتائج نامنظور، جماعت اسلامی آج اسلام آباد میں احتجاج کرے گی۔ الیکشن ٹریبیونل اور عدلیہ سے رجوع کرنے کا بھی فیصلہ۔ لیاقت بلوچ کہتے ہیں کہ وائٹ پیپر بھی جاری کریں گے۔ 30 سے 40 حلقوں کے نتائج تبدیل کیے گئے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی کا کل یوم سیاہ منانے کا اعلان۔ حافظ نعیم نے الیکشن کو جعلی قرار دے دیا، کہا کہ پی ٹی ایم ٹائپ کی حکومت تسلیم نہیں کریں گے۔ دھاندلی اور نتائج بدلنے کے الزامات لگانے والے ثبوت لائیں۔ میڈیا رپورٹس پر فیصلے نہیں ہو سکتے، چیف الیکشن کمشنر کے ریمارک۔ NA-55 کی انتخابی یا زرداری پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ NA-15 میں نواز شریف کی انتخابی و زرداری مسترد۔ آزاد امیدوار شہزادہ گستاخ کامیاب۔ NA-237 سے کامیاب امیدوار کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے روک دیا۔ NA-128 سے اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ نئی حکومت آنے سے قبل گیس کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ۔ نگران حکومت نے IMF کا ایک اور مطالبہ پورا کر دیا۔ گیس 67% مہنگی، نگران وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے گزشتہ روز گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دی تھی۔ نان پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے 300 روپے فی MMBTU اضافہ۔ گیس کے بلک میں استعمال پر 900 روپے اضافہ کر دیا۔ CNG سیکٹر کے لیے نرخ 170 روپے فی MMBTU بڑھا دیا۔ صارفین پر 204 ارب کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ جسٹس ریٹائرڈ مظاہر نقوی کے خلاف کارروائی کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس۔ اٹارنی جنرل نے گواہوں کی فہرست پیش کی۔ کونسل میں 7 گواہوں کے بیانات ریکارڈ۔ جسٹس مظاہر نقوی کے وکیل خواجہ حارث نے جوڈیشل کونسل کی مزید معاونت سے معذرت کر لی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ کے عافیہ شربانو کیس کے فیصلے کا انتظار کریں گے۔ شوکت صدیقی کیس کا فیصلہ محفوظ ہے۔ انتخابی عمل پاکستان کا اندرونی اور خود مختاری کا معاملہ ہے۔ آئینی ذمہ داریاں بھرپور انداز میں نبھاتے ہیں، غیر ملکی نصیحتوں کی ضرورت نہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے واضح کر دیا، کہا کہ بھارتی وزیر اعظم کو حلف برداری کی تقریب میں دعوت کا فیصلہ آنے والی حکومت کرے گی۔ افغانستان میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں پر تحفظات ہیں۔ الیکشن 2024 پر گیلپ سروے رپورٹ درست ثابت۔ گیلپ کی شائع کردہ رپورٹ میں ملک کی 3 بڑی پارٹیز کے حوالے سے انتخابات کی پیش گوئی کی گئی تھی۔ رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ آزاد امیدوار پنجاب میں 34%، مسلم لیگ نون 32 اور پیپلز پارٹی 6% سیٹیں حاصل کرے گی۔ یہ بھی ثابت ہو گیا کہ پاکستان میں صاف اور شفاف انتخابات کرائے گئے۔